तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के खैबर पख्तूनख्वा के सरबराह जनाब डॉक्टर शफीक अमीनी साहब ने यहाँ पर लेकिन डॉक्टर साहब हमारे लिए नमूना तो पड़ोसी मुल्क नहीं है। आपके सामने मस्जिद रहमतुल आलमीन की फर्ज जो है ना वो शहीदों के खून से लाल हो चुका है, लेकिन कोई उसके लिए नहीं रोया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ट्रुथ डिफेंडर टीवी के साथ एक बार फिर आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। मैं हूं आपका मेज़बान उमर मकबूल और मेरे साथ एक बार फिर कामरान अमान मौजूद हैं। तो नाज़रीन, रात जियो न्यूज़ के प्रोग्राम जिरगा में सलीम साफ़ी ने मदऊ किया अल्लामा डॉक्टर शफीक अमीनी, तहरीक लब्बैक पाकिस्तान KPK के अमीर भी हैं और रुकन शुरा भी हैं। तो उन्हें अपने प्रोग्राम में उन्होंने मदऊ किया और उनसे जब गुफ्तगू की, अभी 2-3 मिनट गुफ्तगू हुई थी तो सलीम साफ़ी काल काट के भाग गया। तो क्यों उन्होंने उनकी पूरी बात नहीं सुनी, ये आपको उनकी गुफ्तगू भी सुनाते हैं जो इंटरव्यू में उन्होंने बातें की। असल में तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के जो रहनुमा हैं अल्लामा डॉक्टर शफीक अमीनी, उनकी गुफ्तगू उनसे बर्दाश्त नहीं हुई। तो कामरान भाई भी मौजूद हैं, पहले नाजरीन को हम दिखाते हैं कि वो क्या गुफ्तगू हुई और आखिर पर क्या बात हुई कि वो किधर बात मुड़ गई कि उन्होंने वो फिर आगे मज़ीद बर्दाश्त नहीं हुई बातें थे। तो आप कैसे देखते हैं, ऐसी क्या बात उन्होंने कर दी थी कि वो उन्हें बस मुख्तसर करना पड़ा? औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि उमर भाई आपको पता है कि तहरीक लब्बैक जिस तरह भी जब भी बात करती है तो वो खरे लोग हैं, खरी बात करते हैं। तो डॉक्टर शफीक अमीनी साहब ने सबसे पहले तो मज़म्मत की इस फ़ैल की जो ईसाइयों के साथ हुआ जड़ांवाला में, उसकी मज़म्मत की। और उसके बाद हालांकि शफीक अमीनी साहब ने ख़ुद हदीस बताई कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी अगर आप गैर मुस्लिम को सिर्फ इसलिए कत्ल करते हैं कि वो गैर मुस्लिम है, उसने कलमा नहीं पढ़ा हुआ, तो उसके बारे में जो सख्त वईद है रसूलुल्लाह की तरफ से वो भी हदीस सुनाई। तो इसमें सारा जो अक़लियतों का तफ़्वुज़ था, अक़लियतों के बारे में था, वो सारा डॉक्टर शफीक अमीनी ने बताया। आगे जब डॉक्टर शफीक अमीनी आए तो उन्होंने एक बात कही, उन्होंने कहा जी पाकिस्तान में तो फिर भी अक़लियतों को बड़ा तफ़्वुज़ हासिल है, तो अगर आप साथ इंडिया में चले जाएं या बाकी ममालिक में चले जाएं वहाँ पर अक़लियतों को कोई तफ़्वुज़ हासिल नहीं है। पाकिस्तान में तो अक़लियतों के लिए छोटा सा मामला भी होता है। अभी जैसे जड़ांवाला में एक वाक़या हुआ, ये एक बड़ा सानिया, लेकिन आवाज़ इतनी उठी कि लोग नाउज़ुबिल्लाह कुरान मजीद को भी भूल गए। कुरान मजीद की भी बात उस तरह नहीं हो रही और बिल्कुल मीडिया पर तो हुई नहीं है। तो शफीक अमीनी साहब ने उस तरफ तवज्जो दिलवाई कि अक़लियतों को यहाँ पर तफ़्वुज़ हासिल है और अक़लियतों को यहाँ पर मुकम्मल जो है आज़ादी भी हासिल है और उनके लिए इतनी आवाज़ उठाई जा रही है जबकि मुसलमानों के लिए नहीं उठाई जा रही। फिर उन्होंने एक तरफ तवज्जो दिलवाई, उन्होंने कहा जी अपने मुल्क में मस्जिद रहमतुल्लाह अलमीन में जब मस्जिद के अंदर खून में नहला दिया गया, मुसलमानों को वहाँ पर कत्ल आम किया गया, तो उसके लिए कोई भी आवाज़ नहीं उठी, ये इमरान खान के दौर में। तो जब अभी वो बात कर रहे थे तो सलीम साफ़ी ने वो काल काट दी और कहा ठीक है जी आपका मौक़िफ़ आ गया। देखें अब ये एक हकीकत थी जहाँ पर मुसलमानों का दर्जनों मुसलमानों को शहीद किया गया था, तो वो मौक़िफ़ आप नहीं दिखा रहे। तो ये तो मीडिया की आज़ादी नहीं है, बल्कि जब आपने बात इस तरफ मोड़ी, आपको एक चर्च का अगर इतना दुख है तो मुसलमानों का एक बंदा मोमन जिसकी हुर्मत काबतुल्लाह से ज़्यादा है, जब उसकी बात हुई तो फिर आप उस पर बात ही काट देते हैं। ये कोई आज़ादी है, आज़ार राय भी नहीं है, ये सहाफ़त के असूलों के भी ख़िलाफ़ है। तो इस तरह तो मीडिया को नहीं करना चाहिए। शफीक अमीनी साहब ने तो बिल्कुल धीमे लहजे में और बिल्कुल वो पुरसकून अंदाज में पूरी उन्होंने जब ईसाइयों की हमायत में बात की और अहादीस सुनाई तो तब तो वो खामोश रहे सलीम साहब, बल्कि उसको मज़ीद बढ़ा चढ़ा कर भी पेश करते रहे। लेकिन जब मुसलमानों के कत्ल की बात आई और मस्जिद में कत्ल की बात आई, सलीम साफ़ी बिल्कुल उन्होंने उनका रंग ही चेंज हो गया। वो आप वीडियो में देख सकते हैं कि सलीम साफ़ी सोच रहे थे बात क्या करूँ, लेकिन क्योंकि बात उनके पास जवाब कोई नहीं था, आगे डॉक्टर शफीक अमीनी बैठे हुए थे, तो इसलिए उन्होंने काल काट दी। अच्छा, पाकिस्तान में ऐसा ही है कि अक़लियत का कोई कुत्ता भी मर जाए तो उस पर पूरा मीडिया और ये लिबरल्स और ये इंसानी हकूक़ के लोग उस पर पूरा वावेला मचाना शुरू कर देते हैं। लेकिन अगर कोई मुसलमान या फिर इस्लामी दीन की बात करने वाले के साथ ऐसा होता है तो पूरा मीडिया हर कोई खामोश हो जाता है और उन पर हालांकि पाबंदी लगा दी जाती है। अच्छा, अगर जियो न्यूज़ ने या फिर जसारत कर ही ली थी उनका इंटरव्यू करने के लिए, कम से कम उनका मौक़िफ़ पूरा सुन लेते, तो उन्होंने जो ही अपने ख़िलाफ़ चौक यतीम खाना में मज़ालिम वो भी इमरान खान दौर में जो हुए थे उस पर बात की, तो सलीम साफ़ी ने काल ही काट दी और मज़ीद मौक़िफ़ उन्होंने आगे नहीं सुना। इसमें एक बड़ा तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के रहनुमा का बड़ापन है, बहादुरी है कि उन्हें मीडिया पर कवरेज नहीं मिलती। एक बार उन्हें मिली और उन्होंने फिर भी वही दबंग अंदाज में अपना जो नज़रिया मौक़िफ़ वही रखा सामने के सबसे पहले जो मामले की वजह है, जड़ है, उस पर ख़त्म करें। आपके जो दीगर मुसलमानों के साथ होता है इस मुल्क में वहाँ तो कोई नहीं बोलता, और जो मुसलमानों के साथ दुनिया भर में या पाकिस्तान में होता है तो तब तो आप खामोश हो जाते हैं। लेकिन जब आपको ये नज़र आया मामला तो आप पूरा वावेला शुरू कर दिया, पूरा सर पे उठा लिया मामला। हालांकि बिल्कुल गलत हुआ, लेकिन अगर मामला ख़त्म करना है तो फिर ख़त्म करने के लिए मसला तो कुछ और है, कुछ और करना पड़ेगा। तो इसलिए उन्होंने फिर भी अपना मौक़िफ़ नहीं छोड़ा। हालांकि मीडिया कवरेज नहीं देता और सिर्फ
کبھی کبھار میڈیا دے دیتا ہے تو تب بھی ان کی وہی بات ہوتی ہے جو وہ جلسوں میں کرتے ہیں یا اپنے پلیٹ فارمز پر کرتے ہیں تو میڈیا پر بھی کرتے ہیں. تو اس حوالے سے اگر آپ کچھ کہنا چاہیں تو پھر ہم وہ ناظرین کو بھی دکھاتے ہیں کہ انہوں نے انٹرویو میں کیا باتیں کی. دیکھیں عمر بھائی، میں نے پہلے بھی آپ کو بولا کہ یہ بہت کھرے لوگ ہیں. یہ جو بات جلسوں میں کرتے ہیں، جو میٹنگز میں کرتے ہیں، جو اندر کمروں میں کرتے ہیں، وہی باہر کرتے ہیں. یہ کسی سے اطاعت نہیں کرتے، یہ سود خوروں کا ساتھ نہیں دیتے، یہ ظلم کے خلاف بولتے ہیں. لیکن ظلم اگر عیسائیوں پہ ہوا تو شفیق امینی نے تقریباً 3 منٹ جو تھی اس ظلم پہ بات کی، اور جب اس کا دوسرا رخ بتایا وہ تقریباً 15 20 25 سیکنڈ دکھا رہے تھے تو کال کاٹ دی گئی. ابھی اسی میں وہ شفیق امینی صاحب نے شاید یہی بات کرنی ہوئی ہوگی کہ آپ کو یہ بھی دکھانا چاہیے تھا. انہوں نے یہ بات بھی کی کہ آپ کو یہ بھی دکھانا چاہیے تھا کہ جو مسلمان شہید ہوئے ہیں ان مسلمانوں کے ساتھ بھی ظلم ہوا ہے. تو اب میڈیا اس پہ اگر نہیں بات کر رہا، یہ میڈیا، ہمارے حکمران، کوئی بھی اس پہ بات نہیں کر رہا، بلکہ ہمارے حکمرانوں نے خود وہ لوگ شہید کروائے. ثانیہ ویلیہ میں آپ دیکھیں پرامن میلاد کا جلوس کر رہے تھے وہ، اور حکومت نے وہاں پر فائر کھول دیے، 17 لاشیں وہاں پر دی. تو آپ کس طرف دھکیل رہے ہیں ملک کو؟ خانہ جنگی کی طرف دھکیل رہے ہیں. ابھی کل آپ کو ایک واقعہ بتاؤں میں، کل ایک واقعہ اور ہوا ہے توہین قرآن کا تو سائیں وال میں. تو اس طرح واقعات روز ہو رہے ہیں لیکن میڈیا پہ پٹی تک نہیں چلتی. تو یہ مسلمانوں کو اگر میڈیا اس طرح بلیک آؤٹ کرتی رہی، یہ مسلمانوں کا موقف تھا، امت مسلمہ کا موقف تھا جو ڈاکٹر شفیق امینی پیش کر رہے تھے. تو اگر آپ اس طرح بلیک آؤٹ کرتے رہیں گے تو یہ بہت مسائل ہو جائیں گے. پہلے یہ آپ کا ملک اس پوزیشن پہ کہ آپ ڈیفالٹ کرنے کی طرف جا رہے ہیں. ایک عام آدمی تو ڈیفالٹ کر چکا ہے. دیکھیں اگر ملک ڈیفالٹ نہیں کر رہا ہے، ایک عام آدمی تو ڈیفالٹ کر چکا ہے، اس کے پاس کھانے کو کچھ نہیں ہے. لیکن آپ اس طرح کسی کا موقف بھی، سچ کو دکھانا ہی نہیں پسند کرتے. آپ اپنی مرضی کی صافت کر رہے ہیں، اپنی مرضی کی لفافہ صافت کر رہے ہیں آپ. تو یہ امریکہ کے ڈالرز پہ سیاست ہو رہی ہے، یہ کس پہ ہو رہی ہے صافت ہو رہی ہے، ہمیں تو نہیں سمجھ آ رہی. کیونکہ جو ہم یہ نہیں کہتے، لیکن شفیق امینی کا موقف بالکل ٹھیک تھا کہ یار آپ اس طرح کر رہے ہیں کہ اقلیتوں کی آواز تو اٹھ رہی ہے، ہماری تو آواز بھی نہیں اٹھ رہی، تو کم از کم آواز تو اٹھانی چاہیے. کوئی انٹرویو بھی آپ ان کو عوام کو دکھائیں کہ کیا ہوا تھا. باقی عوام نے دیکھا بھی ہوگا. تو یہ بڑا غیر مناسب سا رویہ تھا سلیم صافی صاحب کا. جی یہی ہمارے میڈیا اور نام نہاد صحافیوں کا مکروہ چہرہ ہے جو عوام دیکھ بھی رہی ہے اور عوام اس میڈیا سے بیزار بھی ہو چکی ہے. تو ہم ناظرین کو دکھاتے ہیں یہ انٹرویو ان کا، دیکھیں. تحریک لبیک پاکستان کے خیبر پختونخوا کے سربراہ جناب ڈاکٹر شفیق امینی صاحب نے، ڈاکٹر صاحب آپ کی رائے جاننا چاہوں گا یہ جو جڑاوالا میں جو کچھ ہوا ہے اس سے متعلق. جی بالکل، صافی صاحب جو بھی ہوا ہے اور جو افسوسناک واقعہ ہوا ہے تقریباً اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے. انتہائی قابل مذمت واقعات ہے، جس کی جتنی بھی مذمت کی جائے وہ کم ہے. ڈاکٹر صاحب یہ کیوں ہو جاتا ہے؟ کیونکہ اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک طرف تو جو غیر مسلموں کے ایک اسلامی ریاست میں حقوق کے بیان کیے ہیں، اور پھر پاکستان کے اندر تو جو غیر مسلم ہے وہ ذمہ بھی نہیں ہے، معاہد ہے. تو یہ مسلسل اس طرح کے واقعات آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس کے اسباب کیا ہیں؟ اصل میں صافی صاحب دو باتیں ہیں جو پہلے مرحلے میں، وہ یہ ہے کہ پہلے تو یہ ہے کہ ایک معاہد، یعنی یہ بات تو بالکل واضح ہے جو آپ نے کہا کہ اسلام نے اس کے حقوق واضح کر دیے ہیں. محبوب علیہ السلام فرماتے ہیں کسی نے اگر بغیر کسی صرف اس کی کفر کی وجہ سے معاہد کے ساتھ کوئی بھی اس طرح کی بات کی اور اس کے ساتھ زیادتی کی تو فرماتے ہیں انا حجیج یوم القیامہ، میں قیامت کے دن اس کی طرف سے اس کا مقدمہ لڑوں گا. میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان میں تو اس طرح کے واقعات، یعنی اقلیتوں کے لیے تو پاکستان سب سے ایک تو محفوظ ملک بھی ہے اور خوش نصیب ہے یہاں کی اقلیت. میں اس وجہ سے بتا رہا ہوں کہ خوش نصیب اس وجہ سے ہیں کہ یہاں پر تو اگر ہم پڑوسی ملک میں دیکھیں، بھارت کے صوبے میں دیکھیں، پچھلے چند مہینوں میں منی پور میں تقریباً 300 چرچ جلائے گئے، 300 سے زیادہ چرچ، ہزاروں عیسائیوں کو بے گھر کیا گیا. لیکن ادھر اتنا جو ہے نا اس کے لیے نہ کوئی رویا، نہ اتنا ادھر کوئی کسی نے آگے معاملات کی. یہاں پر لیکن ڈاکٹر صاحب ہمارے لیے نمونہ تو پڑوسی ملک نہیں ہے، ہمارے لیے نمونہ تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ اور خلفائے راشدین ہے. اپنی بات جی بالکل، میں یہ بات کر رہا ہوں نا کہ یہاں خوش نصیب اس وجہ سے ہیں، خوش نصیب اس وجہ سے ہیں کہ یہاں پر چرچ جلائے گئے جو کہ انتہائی قابل مذمت ہے، جس کی ہم بالکل کوئی بھی مسلمان اس کی جو ہے نا وہ نہیں کر سکتا بلکہ مذمت ہی کرے گا. میں اس وجہ سے کہہ رہا ہوں کہ یہاں پر پھر بھی بڑے سے لے کر چھوٹے تک اور حتیٰ کہ وہ لوگ بھی مذمت کر رہے ہیں جنہوں نے یعنی 260 ورکر کو زندہ جلایا، وہ بھی مذمت کر رہے ہیں. وارثین منبر و محراب بھی مذمتیں کر رہا ہے کہ یہ ٹھیک نہیں ہوا ہے. حالانکہ مسلمانوں کے ساتھ یہاں پر اکثر اس طرح کے واقعات ہوئے ہیں کہ ان کے سامنے مسجد رحمت للعالمین کی فرض جو ہے نا وہ شہیدوں کے خون سے لال ہو چکا ہے، لیکن کوئی اس کے لیے نہیں رویا، نہ کسی نے ہاتھ جوڑ کر معافیا مانگی، نہ ان کے لیے رویا. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہاں پر جو اقلیتیں ہیں وہ محفوظ ہے. اس طرح کے واقعات اگر ہو جاتے ہیں جو کہ نہ ہونے چاہیے، پھر بھی آواز بھرپور طریقے سے اٹھ جاتا ہے اور اقلیتوں کی حقوق کے لیے تمام لوگ جو ہے نا وہ بیک آواز سامنے. بہت شکریہ جناب ڈاکٹر شفیق امینی.